आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माए इज़्ज़तमंदो मशरानो कशरानो ज़नानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर वफ़ीयत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तेफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लाकशी के सिलसिले में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीज़ों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसमें मेरी हेल्प की ज़रूरत है, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों के फ़ोन कॉल सुनता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस कर सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। उस्ताद जी, जिन या परी ताबे करना चाहता हूँ। उस्ताद जी ने आपको रोका हुआ नहीं है। आप पर्सनल में तशरीफ़ लाएँ, मुकम्मल आपकी बायोमेट्रिक सिस्टम चेक करेंगे। अगर आप उस काबिल हुए तो ज़रूर कराएंगे, अगर नहीं हुए तो हम आपसे माज़रत करेंगे। कुछ लोगों के साथ जिन्नात गैबी मदद करते हैं या उनके साथ की सूरत में मुवक्किल मदद करते हैं, ये कैसे पता लगाएं और मदद क्यों करते हैं? अच्छा, पहली बात तो ये है कि जिनके साथ जिन्नात मदद करते हैं, ये अल्लाह की तरफ से मदद है। आपको कौन सा कीड़ा है कि आप उसको चेकअप करते हैं? अगर तो आप मुआलिज हैं तो अपनी हद तक रहें, अपने आप के मामला देखें, दूसरों की ये चेक करने की ज़रूरत नहीं है। जिसके साथ गैबी तौर पर मदद हो रही है वो अल्लाह का शुक्र अदा करे कि उसके कोई अमाल ऐसे हैं, ख़ास तौर पर जो लोग सदका करते हैं छुप कर, या फिर कुछ ऐसी नेकी होती है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके बदले में उनको बहुत सारी चीज़ें अता करता है। तो इसमें क्या ज़रूरत है? मिसाल के तौर पर आजकल के दौर में पैसा हर बंदे को पसंद है। मुझे पसंद भी है और ज़रूरत भी है। तो अगर मुझे कोई गैब से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरी मदद कर रहे हैं, तो मुझे क्या कीड़ा है कि मैं उसकी तरफ खोज करूँ? अल्लाह दे रहा है, बस सिस्टम चल रहा है, चला रहे हैं, तो इस वजह से इसके साथ नहीं जाना चाहिए। दूसरे नंबर पर जो सूरत के मुवक्किलीन होते हैं, वो इस तरह की मदद बिल्कुल बहुत कम करते हैं, उस पर ज़्यादा नहीं रखना चाहिए। ये सारा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह की तरफ से होता है। ज़रूर उसमें इसके ऐसे मामलात होते हैं, ख़ास तौर पर जो लोग अपने बिजनेस में, अपने कारोबार में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को पार्टनर बना देते हैं, कुछ परसेंट का पाबंदी से देते हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनकी ऐसे गैब से मदद करते हैं। तो इस चक्करों में आप ना जाएं, बस अल्लाह का शुक्र अदा करें और उस रिज़्क़ को आगे बांटते रहें, अल्लाह मज़ीद आपको अता करता रहेगा। चिल्लाकशी के लिए कमरा कैसा होना चाहिए? मतलब फैमिली के साथ अटैच होना चाहिए या अलग होना चाहिए? अगर ऊपर नीचे कमरे हों तो कौन से कमरे में चिल्लाकशी करना चाहिए? अच्छा, जो फ़कीरी लाइन की चिल्लाकशी है ना, वो आप अपने घर के अंदर भी कर सकते हैं। बस आपका एक रूम हो, जब आपने पढ़ाई के लिए बैठना है उस वक़्त उसके अंदर कोई ना आए, उसके बाद भी आ सकते हैं, उससे पहले भी आ सकते हैं, कोई मसला भी नहीं है। अगर आप जिन्नात को ताबे करने वाला अमल कर रहे हैं तो फिर कम अज़ कम उसकी चारदीवारी अलग से होनी चाहिए। अगर वो नहीं है तो फिर आपका बिल्कुल सेपरेट कमरा होना चाहिए, उसमें वॉशरूम आपका अटैच हो तो कोई मसला नहीं है। लेकिन उसके अंदर लोगों का आना जाना नहीं होना चाहिए, ठीक है? क्योंकि आप उसके अंदर एतकाफ़ करेंगे। जो चिल्लाकशी मैं करवाता हूँ उसके अंदर एतकाफ़ होता है 41 दिन का, 41 दिन के रोज़े होते हैं और 41 दिन आग की बनी हुई कोई भी चीज़ नहीं खानी होती, ठीक है? ये मेरा सिस्टम है। बहुत सारे आमिलीन के अपने अपने मामलात हैं, लेकिन मेरे लिए ये है, मैं कहता हूँ कि बस ज़िंदगी के अंदर बहुत ज़्यादा आप ज़कातें ना दें, बस एक ज़कात अच्छी दे दें और इससे इंशाल्लाह बहुत सारा फ़ायदा हो जाता है। चिल्लाकशी के लिए रूम पर एक तफसीली वीडियो बना दें। इस पर मेरे ख्याल में मैं अलबरकत टीवी चैनल पर भी, मुर्शिद बिलाल टीवी पर भी तफसीली वीडियो बना चुका हूँ, लेकिन आपको मुख्तसर बता देता हूँ कि आप अगर चिल्लाकशी जिन्नात को ताबे करने वाला कर रहे हैं तो उसके लिए अलग चार दीवानी होनी चाहिए, अलग रूम, अलग सारे मामलात घर से अलग होने चाहिए, ताकि उसके अंदर लोगों का आना जाना ना हो, आप लोगों को ना देख सकें, लोग आपको ना देख सकें, बस दीवार से ख़त वाला सिस्टम हो। वो मैं चिल्लाकशी जिसको कराता हूँ तो मैं वो चीज़ें उसको समझा देता हूँ, ठीक है? अगर तो आप सीट पर बैठने के लिए चिल्लाकशी करना चाहते हैं, मतलब इलाज के लिए लोगों का इलाज मुआवजा करने के लिए, उनका चेकअप करने के लिए, जादू जिन्नात के मरीजों का इलाज करने के लिए, तो उसमें कोई हर्ज भी नहीं है। आप घर के अंदर रहकर भी कर सकते हैं और घर के खाने भी खा सकते हैं और अपना साथ में रोज़गार भी कर सकते हैं। और जो जिन्नात को ताबे करने वाला अमल मैं कराता हूँ उसके अंदर 41 दिन आपको दुनिया से कट होना पड़ता है, उसके अंदर बिल्कुल अलग सीन होता है। हज़रत, जादूगर से कैसे लड़ाई करें? जादूगर से लड़ाई करने का आसान तरीका आपको बता रहा हूँ। आपके पास ईंट हो या पत्थर हो तो सबसे बेस्ट है, उसको उठा के उसके सर में मारो और न रहेगी बांस, न रहेगा बांसुरी बजेगा, अपनी जिम्मेदारी पर, ठीक है?
خدا کے بندے آپ کو کیا ضرورت ہے؟ جادوگر سے لڑائی کرنے کے لیے آپ کو مضبوط ہونا پڑتا ہے، آپ کی زکوٰۃ مضبوط ہو، آپ کی مضبوط مدامت ہو، آپ پرہیزگاری کرنے کے لیے، پھر آپ جب اس کے لیے پڑھائی کے لیے بیٹھیں گے تو اس کی ایک عدد تصویر ضرورت ہوگی۔ آگے چیزیں میں نہیں بتاتا کیونکہ بہت سارے لوگ اس طرح کے شروع کر دیتے ہیں، پھر اس کی تباہی اتر سکتی ہے اور وہ بھی یاد کرے گا کہ کسی ملنگ کا ہاتھ لگا ہے۔ لیکن وہ چیزیں میں پرسنل میں بتاتا ہوں اپنے شاگردوں کو، خاص عام لوگوں کو ایسے نہیں بتاتا، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ اگر ویسے آپ کو کوئی اس سے نہ آئے تو الگ بات ہے۔ دوسرے نمبر پر بہت ساری چیزیں اس کے ساتھ الجھ جاتی ہیں، تو گزارا کیا کریں۔ واجد علی ٹی وی چینل ہے جو لاہور میں ہے، کیا اس ویڈیو میں آپ ہیں؟ کیونکہ اس میں جو عامل ہے اپنا نام فرحان شاہ بتا رہا ہے، اس کی شکل آپ سے بہت ملتی ہے۔ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم شکل بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ میرے چھوٹے بھائی بھی میرا ہم شکل ہے، اور فرحان شاہ کے نام سے بہت سارے لوگ دنیا میں ہیں، تو ہو سکتا ہے کوئی اور اس کے اندر عامل ہو، لیکن اس میں میں خود ہی ہوں، ٹھیک ہے؟ آپ سرائکی ہیں یا ہند کو ہیں؟ آپ کو کیا تکلیف ہے؟ میں سرائکی ہوں یا ہند کو ہوں یا پٹھان ہوں یا کوئی بھی ہوں، ذات سرائکی یا ماتا پخت تو ڈیر پسند ہے، آؤ ماتا پخت کی پاکستان کے تقریباً ٹول جبہ راضی صحیح ہے۔ سرائکی زمنگا مادری جبہ دے صحیح ہے جی۔ سرائکی میری اپنی مادری زبان ہے اور اردو ہماری قومی زبان ہے۔ پشتو ویسے مجھے جنونی طور پر آتی ہے، اور اس کے ساتھ عربی لگا لگا گزارے والا راضی اور انگلش گزارے والا راضی صحیح ہے جی۔ استاد جی، جس آدمی کا کمر سیدھا نہیں ہو سکتا کیا وہ چلا کشی کر سکتا ہے؟ بالکل کر سکتا ہے، میں اس کو کرا سکتا ہوں، چاہے وہ جنات والے چلا کشی ہوں، کچھ بھی ہوں، میں اس کو کرا سکتا ہوں۔ اور بہت سارے عاملین نہیں کرا سکتے، ان کے پاس یہ دم خم نہیں ہے تو نہیں کراتے۔ استاد جی، جسم میں پری ہے، جادو مسلط ہے، لیکن جادو نکال دیا ہے، وہ پھر بھی نہیں جاتا، نہ حاضر ہوتا ہے، جسم کو ٹائٹ کر کے پکڑا ہوا ہے، آپ کو یہ حل بتا دیں۔ پہلی نمبر پر تو آپ کو کیسے پتا ہے کہ آپ نے جادو نکال دیا کہ وہ نہیں جا رہا؟ جب جادو نکل گیا تو وہ خواہ چلے جاتے ہیں، ان کا رہنا بنتا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اور اس کے اندر بھی بہت ساری بحث ہے، ہم اس میں نہیں جانا چاہتے۔ آپ پرسن میں آئیں گے، مریض کا نام، اس کی امی کا نام، اس کی تازہ تصویر آپ مجھے سینڈ کریں گے، میں چیک آؤٹ کر کے پھر آپ کو بتاؤں گا کہ اس کے اندر مسئلہ کیا ہے۔ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ مریض بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے، اس کی عادتیں بعض اوقات وہی رہتی ہیں، جس کی وجہ سے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ وہی چیزیں، کیونکہ جب آپ اس کے اوپر پڑھائی کرنے کے لیے بیٹھیں گے تو اس کے وہی انداز، وہی معاملات ہو جاتے ہیں جیسے پرانی اس کی روٹین چل رہی تھی، تو اس میں تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے۔ کچھ مریض ایسے ہوتے ہیں ایکٹنگ کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، تو ان کا وہ جو مطالبات ہوتے ہیں وہ مان لے جائیں پسند کی شادی ہوتی ہیں یا پھر عشق مشوقی ہوتی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ اگر خاص طور پر نوجوان نسل کو اس طرح کے مسلط جن ہیں تو اللہ کے لیے ان کی پسند کی شادی کروا دیں تو سیٹ ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم بابا سائیں، کیسے حال ہیں؟ میرا ایک سوال ہے، کیا چلا کشی کے بغیر جنات دوست بن سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بغیر چلا کشی کے تو دوست بھی نہیں بنتے، پیسے کے سارا سسٹم ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ بغیر چلا کشی کے دوست جنات بن جاتے ہیں، اس کے لیے محنت کرنی پڑتی ہے، بات بالکل حقیقت ہے۔ کوئی بنانے والا ہو تو بن جاتا ہے، لیکن اس میں نقصان بہت زیادہ ہوتا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات نے منع فرمایا، آپ ان چیزوں سے دور رہیں تو بہتر ہے، آپ انسانوں سے دوستی کر کے گزارا کیا کریں، اس سے فائدہ ہوگا، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح کوئی بات بری لگی ہو دل سے معذرت چاہتا ہوں، امید کرتا ہوں آپ کے سوالات کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا۔ زماد پر خاص دعا کا اللہ پامان، السلام علیکم۔